उत्थे मिजाज थोड़ा लै जावा जिथे मैं वेदा पिया। मेरी पाक सैन आकादा दी मेरी जरूरत नहीं, सैन पाक अमृता फरमाओ। मैं तो दुखों के थोड़े जा कुरान ही मैं सुनाओ। नाने दा विदा करके मेरे मौला हुसैन बद रूजा विदा करते कहते ना की थे उन्हां दी हाई निकले गई जिन्हें मामा दी जोरियां दे विचों अली बिन वली उल्ला पढ़े है। नाने दे विदा दे बाद मेरे मौला हुसैन उन्दा विदा की थे जैदी जबर उते दो पत्थर पे कोई मुकानी समझ गए। मैं तो सिर्फ इशारा कीता है जेने अजे सोच के पे दे पता नहीं मैं किन दा नाम चाहे ऐ मेरा कुरान ते हाथे जख्मी पासिया दी बाद दी कब्र ते आ गया हुसैन। सदके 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 तैयारी करो ना कोशिश करो। मैं जीवें दे हालात ने मैं नौकरी पूरी करांगा इंशाल्लाह जिमें मेरी सहन न मंजूर। जख्मी पासे वाली बाद घोला के नाने की कबर से खलोते हैं इस गल न बिलखसूस वह मेरिया मावं तो मेरिया भेन समझ गया जिन्हें औलाद है। मालिक थोड़िया औलादों सलामत रखे भाई। इस गर नाने की कबर से भाई इकबाल खलो के विदा किया है। माँ की कबर से खलो के नहीं इन समझे जिमें निके बाल मां समझे इंसान के सदके जावे हुसैन छुट गई अमां तेन नित मिलना अमा हूं मैं बलना कोई नहीं। सदके सदके हक बनता यार ए हक बनता शरीफ मकान बनता मैं यार थोड़ी तरीक मेरी माँ मेरी सहन को किसी गावे से मरो अमां हक खोल अम्मा हुसैन तो वतन छुटदा पिया। माँ का विदा करके वत मेरे मौला हुसैन अमीर भरा की कबर के पास रुख कर लिया ए हूँ जिस तरह से हाय ना की मेरा हां उठेगा मेरे रब की तकलीफ होगी। माँ की कबर तो उठ के ना वीर हसन के पास इंज माई वदा कर लो मेरा अमीर भरा उठ वेख मैं गरीब हो गया। जवाना गुरबत के बाद अगला विदा हुसैन बादशाह कहंदे नाल कीता है। अगला विदा मेरे मौला कीता है जनाबे मोहम्मद हनफिया नाल। जनाबे मोहम्मद हनफिया दे कोल आए ना मौला फरमाते हनफिया जी मौला हनफिया मैं महंगा पिया ते मौला मैं नाल नहीं जाना। मौला फरमाते नहीं तू मेरा नायब बन के मदीने जरान है। भाई इस गल मैं सोचता पिया भाई इकबाल चाचा जी जो मैं सत्र पढ़नी किए तुस मवाई सोनी किए जनाबे मुहम्मद हनफिया कदमा ते हाथ लाए कदमा ते हाथ ला के जनाबे मुहम्मद हनफिया दिन सहरा का बछड़ा लजपाल हुसैन ओ मेरा मौला क्या थोड़ा जाना जरूरी है। मौला फरमाया हाँ हनफिया मेरा जाना जरूरी है। मैं सलाम करूंगा कुरान की इज्जत गवाए थोड़ा मिजाज पे देखना फिक्रा में डर डर के पढ़ लगा जना आख्या ने मेरा जाना जरूरी है। जनाबे मोहम्मद हनफिया दी अखा नहीं ते सावन दे बदल है। हुसैन बादशाह फरमाते मोहम्मद हनफिया मैं आख्या मेरा जाना जरूरी है तेरिया अखा इतनिया तेज क्यों मसिया आ तेन हाशमिया की गैरत दसा मोहम्मद हनफिया का एक हाथ जिगर पे आ गया है आदर हुन्ना मौला मैं तो मौला थोड़ा जाना पे जरूरी है मिन्नत करके दसो ओ क्यों बुरका पाई खली है जेडी नाने की कबर ते नहीं बैठी। सदके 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 भाई सलामती होवे तुहाडी भाई तुहाडी जिंदगी आ रज के रो लगी है शरीफा में चोखे दिन का मेहमान नहीं अकबर दा बाबा जी ये कोई बहादुरी नहीं छपे दाते बह के बंदा मुंह बेदा
کل کے مکان دے دیے انہاں نوں جنہاں نوں مکان دے دیے کہیں نہیں میں بسم اللہ کراں فرمیندے جے جانا ضروری ہے تے او دور کا کیوں پائی کھڑی ہے جیڑی نانے دی قبر تے دائیاں دے سہارے رہندی ہے اس تے کدی سفر کیتا ہی کوئی نہیں اگلا ودا میرے مولا حسین کیتا ہے مدینے والے نال اے ودا اگر میں تہانوں سمجھا لیا نا تے شاید اے دو کہ میں پڑھ رہی قرآن تے میرا ہاتھ ہے ایک وین ایسا ہے ایڈی نفاست درد دے وچ میں کلیا بھی اس نوں پڑھاں تے اے جگر تے سٹ لگدی مدینے والے نال اکبر دے بابے دا ودا کیتا ہے وہ جوانوں تیاری لکھی ہے بھائی اصغر کدے کدے ان دے دوڑے کو لکھ دے جس لکھا ہے مولا انہوں پڑھا دے وے جی ہے تو وہی زندگی ہوئے جی ٹر گئی تو مولا درجے بلند ہو میرے مولا حسین مدینے والے نال ودا کیتا ہے ودا کر دیا میرے مولا نے انج پگ دی پیج کھلے ہوئے ہیں اکبر دے بابے مدینے دے وارث اپنے رئیے دے پاسے بیٹھے نہیں اس توجہ ہی نہیں کی میں سطر کی آ گیا شہنشاہ حسین بادشاہ حسین اپنی رگے کے پاس بیٹھے اینڈ کر کے کائنات کے راجپال دے ہاتھ ہو گئے اللہ کرے میں سمجھا لوا اللہ کرے تھوڑے دل تک پہنچ جائے اینڈ مدینے والے پاس بیٹھے سید گل کی سیدہ رہ میں والنا آسان تہاڈی نگری وچ تے میں تو بے شک قسم چواؤ اساں پھر پھرا لکھ دین دے ہاں تحریر ساتھوں کر زندگی دا کیڑا پتہ اگلے سال اس رونے جس ہونے حسین باپ سے جس نے فرمایا نا عباس کاغذ قلم دبات لایا عباس سے پھر لے کے مولا کیا لکھا عباس نے پہلے مردہ دینا شہیدہ دینا سطر سنے جنہ گھر تک ماتم کر دیا جانے میرے مولا عباس لکھے مولا ہن کی لکھا حسین بادشاہ دی اکھاں بند آنسو جاری قدماں تے ہاتھ لائے مولا ہن کی لکھا حسین بادشاہ دی اکھاں بند آنسو جاری تریجی دفعہ قدماں تے ہاتھ لا کے مولا کی لکھا حسین بادشاہ اپنی ابا نال اکھاں صاف کیتیاں عقل مار قدم لکھ زینب بنت علی یزید تیرا ماتم دا حق بن لے امیر بن کے نسل غریب تو صدقے بھائی میں بھی سلا کر لکھ زینب بنت علی اسیرہ شام
لفظ زینب دا نام آئی جناب عباس ہتھ قلم ڈھائے پئی او ہو ہی نہیں سکدا او ماتمی مننا ہی کوئی نہیں جندا ہاتھ یا سر تے یا سینے تے آیا غازی عباس دے ہتھ قلم ڈھانا ائی حسین بادشاہ فرمایا عباس تیری قلم جو اس نام دے ڈھائے پئی ہے این کر کے ہاتھ جوڑے نا عقل مار کے دا تو لو محفوظ دا کاتب ہے تیرے ہاتھ وچ کول تقدیر ہے او مینوں زینب لکھدا نہیں آندا اے خود کر نہیں تیرے او مینوں اے نا نہیں لکھدا جی جی کرا جی میں دسنا کرا جی دسنا کرا اتنا پڑھنا ہی میں نوکراں مولا سے دے ہاتھ نہ پوجاں دے ہاتھ نہ پوجاں دے غازی عباس ماتم کر کے مولا وہ میں کو زینب لکھنا آیو نہیں آندا اے خود کر نہیں تے ہے نہیں ہونا چاہیے حسین عباس میں
मैं कोई कल अपनी मर्जी नाल नहीं लिखा वो सैना दिन आ जावा बीबी आप लिखाया है नाम अपना ते वास्ता जात खुदा दा वजह के लिए जेने नाल कोई थी या भैन होवे उन्हूं कोई भी Come on.